Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Computer Science lecture for class second year. Chapter number 1 Operating System. और हम functions of operating system पढ़ रहे हैं. तो आज हम पढ़ेंगे सेकेंडरी स्टोरेज मैनेजमेंट. ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम का फंक्शन है. इस ऑपरेटिंग सिस्टम के इस फंक्शन का मकसद क्या है कि जितने भी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस है, चाहे यूएसबी है, हार्ड डिस्क है, सीडी है, उनको मैनेज किया जा सके. उनको नेम, उनमें जो डॉक्यूमेंट्स है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, उनको नेम दिया जा सके, उनकी ट्रैकिंग की जा सके. उनके लिए जो मुख्तलिफ़ किस्म के हम उन पे फंक्शन करते हैं, जिस तरह किसी डॉक्यूमेंट को ओपन करना, डिलीट करना, उसको सेव करना, तो ये सारे काम हम तब कर सकते हैं जब सेकेंडरी स्टोरेज मैनेजर, जो कि ऑपरेटिंग सिस्टम का एक मॉड्यूल है, वो मौजूद हो. Secondary storage consists of those devices which store data permanently for a long period of time. These devices include tape drives, hard disk, SSD. SSD कौन सी डिवाइस है? इसको कहा जाता है सॉलिड स्टेट ड्राइव. सॉलिड स्टेट ड्राइव ये दरअसल हार्ड डिस्क की तरह हाई स्टोरेज कैपेसिटी डिवाइसेस हैं, जो कि फिक्स्ड कंप्यूटर के साथ अटैच हो सकते हैं. ठीक है. और दूसरी बात यह है कि इसमें कोई मैकेनिकल मूवमेंट्स नहीं होती, यूएसबी की तरह इसमें डेटा स्टोर होता है. डीवीडी डिस्क, फ्लैश मेमोरी एंड अदर मीडिया डिज़ाइन टू होल्ड इंफॉर्मेशन फॉर लॉन्ग लाइफ. तो ये हम जानते हैं कि सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस का मेन मकसद क्या है? लॉन्ग लाइफ के लिए डेटा को स्टोर करना. तो अब इसको भी मैनेज करने की ज़रूरत है. इसमें भी डेटा स्टोर करना, डेटा इससे डिलीट करना, बाकी जितने भी फंक्शंस है, डिलीट, सेव, ओपन, प्रॉपर्टी, तो ये सारे फंक्शंस यूज़र के लिए प्रोवाइड करना, ये किसका काम है? सेकेंडरी स्टोरेज मैनेजर. द डेटा स्टोर्ड इन द सेकेंडरी स्टोरेज इज़ एक्सेस इन प्राइमरी स्टोरेज. याद रखिए, हम तब किसी डॉक्यूमेंट को जो सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस पे पड़ा है ओपन कर सकते हैं जब वो प्राइमरी मेमोरी में आ जाए. सेकेंडरी स्टोरेज से वो कहाँ पे आएगा? प्राइमरी मेमोरी मीन रैम में आएगा. एंड देन इनटू द कैश एंड सीपीयू रजिस्टर. फिर वो कैश में आएगा और डायरेक्ट सीपीयू के पास जाएगा. सीपीयू उसको प्रोसेस करेगा, ओपन करेगा, डिलीट करेगा, क्लोज करेगा, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, जो भी काम हो वो सीपीयू उस पर करता है. The data loaded from a secondary storage is ordinarily divided into fixed number of bytes or words. जो भी डेटा सेकेंडरी स्टोरेज से आता है उसको बाइट्स में या वर्ड्स में डिवाइड किया जाता है. The function of operating system to manage secondary storage devices and handle proper flow of data. प्रॉपर फ्लो मतलब कि मेन मेमोरी से सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस में डेटा जाना, सेकेंडरी स्टोरेज से मेन मेमोरी में डेटा आना, ये फ्लो कौन करता है? सेकेंडरी स्टोरेज मैनेजर. एंड सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस इज कॉल्ड सेकेंडरी स्टोरेज मैनेजमेंट. तो ये अब आपके पास सेकेंडरी स्टोरेज, सेकेंडरी मेमोरी है, फिक्स जो है वो उसमें सॉलिड स्टेट ड्राइव है, हार्ड डिस्क है, और रिमूवेबल जिसको हम रिमूव कर सकते हैं यूएसबी है, मेमोरी कार्ड है, जो जितने कम्पैक्ट डिस्क हैं और जितने भी डिवाइसेस है वो आपके पास सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है. इन स्टोरेज ईच लोकेशन हैज़ एन एड्रेस. जो सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस है, हर एक चीज़ का, हर एक डॉक्यूमेंट का एक एड्रेस होता है. द सेट ऑफ ऑल एड्रेस अवेलेबल टू अ प्रोग्राम आर कॉल्ड एड्रेस स्पेस विच इज़ मैनेज बाय द सेकेंडरी स्टोरेज मैनेजमेंट मॉड्यूल ऑफ द ऑपरेटिंग सिस्टम. उसके बाद हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम का फंक्शन है वो है नेटवर्क मैनेजमेंट. तो ये जैसे कि हम जानते हैं कि आजकल तो कंप्यूटर विदाउट नेटवर्क, विदाउट इंटरनेट बिल्कुल यूज़लेस है. कंप्यूटर, मोबाइल, जितने भी डिवाइसेस है जो कि आजकल बहुत ज़्यादा मॉडर्न है, जो इस्तेमाल होते हैं, तो वो नेटवर्क, इंटरनेट के बग़ैर तो वो यूज़लेस है. तो इसका मतलब है कि जो नेटवर्क मैनेजमेंट है वो हर एक कंप्यूटर, हर एक मोबाइल में होना ज़रूरी है. वो सॉफ्टवेयर ज़रूरी है जो जिसकी मदद से हमारा कंप्यूटर, हमारा मोबाइल इंटरनेट इस्तेमाल कर सकता है, कनेक्ट हो सकता है, दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट हो सकता है. नेटवर्क मैनेजमेंट इज़ नॉट अ कोर पार्ट ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम. ये कोर पार्ट नहीं है, बट इन मॉडर्न ऑपरेटिंग सिस्टम नेटवर्क मैनेजर हैज़ बिकम एसेंशियल कंपोनेंट टू एफिशिएंटली मैनेज नेटवर्क रिलेटेड इश्यूज़. तो आजकल ये बहुत ज़्यादा अहम
ہے نیٹورک مینیجر ہر ایک ماڈرن کمپیوٹر کا حصہ ہے. نیٹورک مینجمنٹ از اے براڈ رینج آف فنکشنز انکلوڈنگ ایکٹیویٹیز methods, procedure and use of tools to administrate, operate and reliably maintain computer network system. تو نیٹورک مینیجر کے یہ سارے کام ہے جس کا مین مقصد کیا ہے کہ آپ کا کمپیوٹر انٹرنیٹ استعمال کر سکے، آپ کا کمپیوٹر کسی نیٹورک کا حصہ بن سکے. اگر یہ نیٹورک مینیجر نہیں ہے تو آپ کا کمپیوٹر نیٹورک کا حصہ نہیں بن سکتا. Almost all modern operating systems are capable of using Transmission Control Protocol (TCP) and Internet Protocol (IP) for the network supporting services. تو ٹرانسمیشن کنٹرول TCP and یہ دراصل سافٹ ویئر ہے جس کا ہر ایک کمپیوٹر میں ہونا ضروری ہے اگر وہ انٹرنیٹ یا کسی کمپیوٹر نیٹ ورک کا حصہ بننا چاہتا ہے تو یہ سافٹ ویئر کا ہونا ضروری ہے. The module of operating system is responsible for sharing resources. اب یہ جو آپریٹنگ سسٹم کا ماڈیول ہے مینیجر، نیٹ ورک مینیجر، اس کے ذریعے ریسورس شیئر ہو سکتی ہے جس طرح فائلز ہے، پرنٹر ہے، اسکینر ہے، وائر نیٹ ورک یا وائرلیس نیٹ ورک پہ. تو نیٹ ورک مینیجر اینڈ دا پروسیس از کال نیٹ ورک مینجمنٹ. اور جو آپ کے پاس ٹرانسمیشن کنٹرول پروٹوکول IP ہے، انٹرنیٹ پروٹوکول ہے، یہ دراصل ہر ایک کمپیوٹر جو اب آج کل آپریٹنگ سسٹم ہے اس کا مین حصہ ہے. Many operating systems support networking protocols. The most popular networking operating system are Microsoft Windows Server Family, Unix, Linux, Mac Operating System X and Novel NetWare. یہ دراصل وہ آپریٹنگ سسٹم ہے جو کہ نیٹورکنگ آپریٹنگ سسٹم کہلاتے ہیں، مطلب نیٹ ورک کو سپورٹ کرتے ہیں، نیٹ ورک آپریٹنگ سسٹم کہلاتے ہیں. اس کے بعد ہے پروٹیکشن سسٹم. کمپیوٹر کو پروٹیکٹ کرنا، وہ آپریٹنگ سسٹم کا وہ ماڈیول، وہ مینیجر جس کی مدد سے آپ کا کمپیوٹر پروٹیکٹ ہوتا ہے، اس پہ پاسورڈ ہم لگا سکتے ہیں، فائر وال ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں جس کی مدد سے آپ کا کمپیوٹر جو ہے وہ سیف ہو، وہ پروٹیکٹ ہو، تو اس کو کہا جاتا ہے پروٹیکشن سسٹم. Nowadays computer system have multiple user connected through clients to the server نہ کمپیوٹر. ایک کمپیوٹر کو ایکسیس کرنے کے لیے، ایک سرور کو ایکسیس کرنے کے لیے مینی کلائنٹس ہوتے ہیں. These user concurrently access and exchange multiple process which must be protected from each other so that the process may not interfere with each other. تو یہ جتنے بھی یوزر ہے ان کے جو پروگرام ہے وہ ایسے کام، مطلب ایسا سسٹم ہونا چاہیے کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ انٹرفیئر نہ کرے اور اسموتھلی کام کرے. The module of operating system responsible for this task is called protection system. جس کی مدد سے more than one client کے پروسیس سرور میں ڈیٹا کو ایکسیس کرتے ہیں لیکن ایک دوسرے کے ساتھ انٹرفیئر نہیں کر سکتے، ایک دوسرے کو کا ڈیٹا خراب نہیں کر سکتے. پروٹیکشن ریفرز ٹو دا میکینزم فار کنٹرولنگ دا ایکسیس آف پروگرام. دراصل کسی پروگرام ایکسیس کو کنٹرول کرنا. پروسیس آر یوزر ٹو دا ریسورسز ڈیفائنڈ بائی کمپیوٹر سسٹم. تو پروٹیکشن سسٹم کا کام یہ ہے کہ جتنے بھی ریسورسز ہے، جتنے بھی پروگرام ہیں، ان کے ایکسیس کو کنٹرول کیا جا سکے. فار ایگزامپل ایک ریسورس پرنٹر جو ہے ایک کمپیوٹر کو الاٹ ہے، دوسرا کمپیوٹر اس کو ایکسیس نہیں کر سکتا اس لیے کہ آلریڈی وہ الاٹ ہے. اس کے بعد ہے کمانڈ انٹرپریٹر. تو جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ دیئر آر 3 ٹائپس آف انٹرفیس: گرافیکل یوزر انٹرفیس، کمانڈ انٹرفیس اینڈ مینیو ڈریون انٹرفیس. تو کمانڈ انٹرفیس جس میں ہم صرف کمانڈ کے ذریعے آپریٹنگ سسٹم کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، کمپیوٹر کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، تو اس کو کہا جاتا ہے کمانڈ انٹرپریٹر. آل آپریٹنگ سسٹم نیڈ ٹو پرووائڈ این انٹرفیس ٹو دا یوزر فار دا کمیونیکیشن ود دا کمپیوٹر. تو the 2 commonly used methods provided by the operating system for interfacing، رابطہ کرنا، کمانڈ لائن انٹرفیس ہے اینڈ گرافیکل یوزر انٹرفیس ہے. ایک جو ہے مینیو ڈریون انٹرفیس بھی ہے جو کہ زیادہ تر بڑے بڑے شاپنگ مالز میں استعمال ہوتا ہے. A CLI is a method of interacting with an operating system or software using a command line. چھوٹے چھوٹے کمانڈ کے ذریعے، جس طرح فار ایگزامپل MKDIR ڈائریکٹری کو بناؤ، CL کلیئر اسکرین کرو، تو یہ چھوٹے چھوٹے کمانڈس. دا کمانڈز لائن انٹرپریٹر میں بھی اے ٹیکسٹ ٹرمینل ایمولیٹر اور ریموٹ شیل کلائنٹ. تو یہ اب آپ کے پاس
کیا تھے؟ آپریٹنگ سسٹم کے فنکشنز تھے.